अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज मेरा टॉपिक जो है ना वो और तरह का है कि जो भी अमीरों के बच्चे हैं ना, इनके नखरों से मैं इतनी नाक तंग हो गई, हाथ नहीं साहब। मतलब अमीरों के बच्चे कितने अजीब होते हैं ना कि मैं ना, एक बच्चा है वो उससे मतलब उसकी हरकतें बहुत अजीब है ना। बच्चे तो ज़ाहिर सारे मासूम होते हैं और बेचारे सीधे साधे होते हैं, लेकिन हरकतें जो होती हैं ना वो बच्चों की वो आपको प्यार भी दिलाती हैं और को नफरत भी करा देती हैं। तो मेरी जो है ना नेबर, उसने अपने बच्चों को जनाब जो सर पे बिठा के रखा हुआ है। एक बच्चा ऐसा कोई अजीब है, मतलब वो जो उसको कोई चीज़ ना दो ना वो सीधा ज़मीन पे जाके लेटड़ियाँ मारता है, कहीं नहीं जाता, सीधा ज़मीन पे जाता है और जूते पटखेगा, सर पटखेगा। मतलब ऐसे जैसे नहीं होते, जैसे भूखे नंगे लोग नहीं होते, जैसे उनको कुछ ना मिलता हो। हालांकि वो खाते पीते लोग हैं और मतलब कि ऐसे नहीं उनको आप कह सकते कि भाई पूरे सूरे से लोग हैं और उनको कुछ नहीं मिलता। मतलब खाते पीते लोग हैं, अच्छी चीज़ें लेके खाएंगे, अच्छे कपड़े पहनेंगे, अच्छी जगहों पे जाके बाहर खाना भी खाते हैं। तो जितना मतलब मैं समझती हूँ कि भाई एक दिन वो बाहर से खाना खा लेते हैं, हम जैसे लोग पूरे महीने का राशन ले लेते हैं। तो लेकिन हरकतें बड़ी अजीब है ना, मुझे से समझ बाकी कोई भी ऐसा नहीं है ना। तो उसकी नाक बहनी शुरू हो जाएगी, उसका मुंह बाँ बाँ करेगा, आँखें अजीब सी और लाल हो जाएगा। मुझे समझ नहीं आती कि भाई मतलब ये क्या होता है, ये नेचर होती है, ये फितरत होती है कि तरबियत होती है। मतलब बाकी बच्चे ऐसे क्यों नहीं, एक ही पीस ऐसा क्यों होता है। तो मेरी जो है ना समझ से बाहर हो रही है। तो पता नहीं, मतलब कि मुझे लगता है कि जैसे कि फितरत होती होगी ना, कि अब ये तो नहीं हो सकता कि पूरे घर में से एक बच्चे इग्नोर हो रहा हो या उसकी इस तरह की हरकतें हों। लेकिन कुछ लोग भाई जो बच्चे इग्नोर होते हैं वो भी पुठी सीधी हरकतें करते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा मसला नहीं है। मुझे ऐसा लगता है जैसे सर पे नहीं कोई चढ़ जाता, उस तरह का सीन है। तो मतलब कि मुझे बड़ी हैरत हो रही थी कि भाई जो है ना कोई छोटी मोटी चीज़ें थी, कोई बिस्किट थे कि पता नहीं कोई चॉकलेट थी या क्या, कि किसी और बहन भाई ने उठा के खा ली। उसने बच्चे ने सीधा जाकर ज़मीन पे ठा फा लेटनी और चीज़ें उठा के फेंकना शुरू कर देना। तो फिर उसको मार्केट में लेके आई हुई थी और उसको चीज़ें दिलाने के लिए, और मैं भी बेचारी पीछे पीछे। और मुझे बड़ी मतलब कहना हैरत सी, और मैं थोड़ी सी उसके साथ फ्रैंक हूँ ना, तो फिर मैं मतलब उससे पूछ लेती हूँ कि मैं इस तरह की बात कर लूँ अपनी वीडियो में। तो वो फिर मुझे कह रही होती हाँ बात कर लो। तो कोई बात नहीं ना, उसको क्या पता किसी को कि मैं कौन हूँ और उसकी फ्रेंड कौन है और ये वो। तो अभी तो मेरा तो चैनल ही नहीं चल रहा है, तो किसने मुझे क्या जानना क्या पहचानना। तो मतलब कि मैं बच्चों की फितरत पे बात कर रही थी। बच्चों की फितरत कितनी अजीब क्यों होती है, एक घर में रह के एक बर्तन में खा के एक माँ की तरबियत और बच्चों की फितरत बड़ी मतलब डिफरेंट सी हो जाती है। तो वो जो बच्चा ना वो इतना गंद मंद बाहर का खा रहा होता है, भाई रोटी की जगह नूडल बना के दे दो, और वो जो पता नहीं क्या होती हैं मैकरानी है शकरानी है, इस तरह की चीज़ें दे दो, बोतल दे दो, मतलब इस तरह की चीज़ें वो ना खाना पसंद कर रहा होता है। तो फिर मैंने ये सुना भी है कि ऐसी चीज़ें खाने से ना लोगों का डिप्रेशन बढ़ जाता है, लोगों का मतलब गुस्सा ज़्यादा बढ़ जाता है ना, और ऊपर से रोटी के नज़दीक नहीं जाते ना आजकल के बच्चे। उनको मतलब कि बड़ा कोई अजीब सा दौर आ गया रोटी नहीं खानी। मतलब हमारे बचपन में होता था, हम रोटी के बगैर तो मतलब कि दुनिया अंधेर होती थी ना हमारी, हम लोगों की मतलब कि हम इंजॉय करते होते थे रोटी ना, दही के साथ खा ली, आलू शौक से खा लिए। तो मतलब इस तरह की चीज़ें होती थी। तो आजकल के बच्चे कहते हैं रोटी ना दो, हालांकि रोटी के बगैर तो क्या ज़िंदगी और क्या मतलब सब कुछ अजीब सी बात लगती है। तो दूसरी उसकी एक मतलब कि वो जो है ना, एक उसकी बहन है वो इतनी मतलब कि और तरह की है, वो जब ऐसी हरकतें करता है ना वो बेचारी हैरान हो उसका मुंह देख रही होती है ना, और वो कह रही होती है कि भाई इसको क्या हो गया। वो अपनी हर चीज़ उठा के उसको दे देती है कि भाई जो है ना रोला घर में ना पड़ जाए, ये इस तरह की हरकतें करता है। तो अम्मा को गुस्सा आ जाता है, भाई मैं ना मतलब घर में रोला न पड़े, फसाद न पड़े, तो इसको चीज़ दे दूँ। लेकिन वो ऐसा बंदा है ना कसम से कि भाई जो है ना वो उसमें सारा अपना फोड़ना ही होता है। तो भाई मेरी जो हमसाई उसके घर में एक काम वाली आती है, उसका बच्चा इतना छोटा सा है, उसको बोलना भी नहीं आता। और वो जो है ना वो एक दफ़ा उसके घर में मैं बैठी थी, तो ऊपर से वो हमसाई आई, तो वो बच्चा जो है ना छोटा सा बच्चा, मतलब कि मैं आपको क्या बताऊँ, मैं कहती 2 साल का बच्चा था ना, वो सर पटकने लग गया ना ज़मीन पे, और वो अच्छा भला पटक रहा था, मतलब कि आवाज़ निकल रही थी ना पटकने की ना सर को। तो मुझे इतनी हैरत हुई, मैंने कहा ये बच्चा छोटा सा है और इसको ये पता ही नहीं है ये क्या कर रहा है। अब ये बड़ा होगा फिर इसकी आदतें पक्की हो जाएंगी, और ये फिर जनाब जी अब खुद का भी सर पटकेगा और लोगों के भी सर पटकेगा ना। तो ये वाली चीज़ मुझे बड़ी हैरान कर देती है कि चलो गरीब का बच्चा होता है जी, महरूमियाँ हो गई जी, इसको तमीज़ नहीं सिखाई गई। भाई अमीरों के बच्चों को क्या रोले होते हैं, वो भी इस तरह की हरकतें कर रहे होते हैं। तो बाज़ दफ़ा मुझे कुछ जगह ऐसा फील होता है जैसे बच्चे जो इग्नोर हो रहे होते हैं ना कहीं ना कहीं, तो वो ये हरकतें करते हैं, जैसे कि क्लास में इग्नोर हो गए, लायक बच्चों के सामने उनकी पर्सनैलिटी डाउन हो जाती है, उनको भी सबक नहीं आ रहा होता है, या उनके शख्सियत में मतलब कि वो ग्रेस
سیریس نہیں ہوتی، کسی کی طرف زیادہ توجہ دی جا رہی ہے اس کی طرف نہیں دی جا رہی ہوتی، تو وہ بھی اس طرح کے پھر مجھے لگتا ہے جیسے حرکتیں کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال میں کچھ نہیں کہہ سکتی نا، کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ بندہ جو ہے نا پورا سورا ہم جیسا، اور وہ تو کہتے ہیں جی پیسے کی کمی ہے تو فلانا تیر ڈھمکانا، یہاں تو کوئی چیز کی کمی نہیں ہے، پھر بھی شخصیت اتنی مطلب کہ گئی گزری باندھ رہی ہے کہ سمجھ سے بھی باہر ہے بندے کی چیز کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ہم جیسے تو یہی سمجھتے ہیں نا، بسکٹ کے پیسے نہیں تھے تو وہ یہ کر رہا ہے، ٹافی کے پیسے نہیں تھے، یہاں تو سب کچھ ہے، یہ حال ہے۔ تو کچھ بچے جو ہوتے ہیں تو اتنے پھٹ جاتے ہیں۔ اب یہیں پہ جو ہے نا میری انہی کے جاننے والے ہیں، میں تو مطلب اتنی امیر نہیں ہوں، تو پھر میری تو اس طرح کی کوئی سٹوری نہیں ہوتی، تو ظاہر ہے پھر میں دوسرے لوگوں کو جج کر رہی ہوتی کہ بھائی جن لوگوں کے بچے بھی ذرا اس طرح کے ہوتے ہیں وہ مطلب وہ وجہ کیا ہوتی ہوگی نا، کوئی تو ریزن ہوتی ہی ہوگی۔ تو ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے جی کوئی بچہ رو رہا ہے اوپر سے اور کوٹ دو اور اس کا پھینٹ لگا دو اور جناب اس کو چپ کرا دو، دھمکا کے ڈرا کے۔ امیروں کے بچے کیا ہوتے ہیں، وہ رو رہے ہوتے ہیں، اچھا اور چیز لے دیتے ہیں، یہ لے کے دے دیتے ہیں، وہ لے کے دے دیتے ہیں، ان کی آتے اور پکی ہو جاتی ہیں۔ ہمارے جیسے ہوتے ہیں ہم تو بچپن سے ہی مطلب کوئی بات ہوتی تھی نا گھر میں، کوئی شور والی چیز دھڑام تھپڑ منہ پہ، تو آج کل تو یہ والا سین بھی نہیں ہے، تو بچے آگے سے پڑھ بھی تو ساتھ ہی جاتے ہیں نا، تو وہ پھر ایک لحاظ ڈر خوف کسی کا بھی نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا حیران کن حد تک جو ہے نا مجھے مطلب کر رہی تھی۔ تو پھر اس کی ماں اس کو لے گئی، پھر تم یہ لے لو، تم وہ لے لو کر کے۔ اب یہ ویڈیو تو میں بنا رہی ہوں اس طرح کی، دیکھنا اس طرح کی چیزوں پہ آ کے جگہوں پہ وہ جو ہے نا وہ بچوں کی شاپنگ کر کے ان کو کھانا کھلانا، ان کو چیزیں لے کے دینا کر رہی ہوتی ہے، اور پھر بھی واقع سے ان کے رونے پٹنے میں جو ہے نا آج کچھ ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو مطلب مجھے حیرانگی ہوتی ہے پھر انہیں مطلب کہ میری جو ہے نا یہ ہمسائے جو ہے نا یہ لوگ ذمہ دار شاید اس طرح کے بھی ہیں نا، زمین شمینے ہیں، تو یہ لوگ نا ان کی جاننے والی بچی آئی ہوئی تھی ان کے گھر پہ، تو بھائی جو ہے نا اس نے اپنے باپ سے کہا کہ بھائی مجھے نہ گھمانے لے کے جاؤ، اور اس کے پاس ٹائم نہیں تھا۔ آپ یقین کریں وہ میں تو گھر آ گئی، مجھے کیا پتا، پھر میرے ہمسائے نے مجھے بتایا کہ اذان تک یہ بچی باہر بیٹھی رہی، اذان نہیں ہو گئی، پھر اس کا باپ آیا، پتہ نہیں وہ کوئی بھائی مطلب کہ امیر سا بندہ ہے، وہ مطلب باہر کام شام کرتا ہے، پتہ نہیں کیا ہے، ڈاکٹر ہے، پتہ نہیں کیا ہے، تو اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہوگا، تو وہ صبح آیا، پتہ نہیں کوئی آپریشن کر کے آیا ہوگا، تو وہ صبح تک بیٹھی تھی۔ تو صبح اب سوچ اذان نہیں ہو رہی ہے، بچوں کو تم لوگوں نے ایسے سر پہ چڑھایا ہوا ہے، اذان نہیں ہو گئی ہے، مجھے تو باہر لے کے جاؤ، میں نے تو باہر جا کے ہی کچھ کھانا پینا ہے۔ اللہ جانے پھر وہ اندر آیا، اس نے پیار کیا کہ پتہ نہیں، اب اذانوں کے ٹائم تو کوئی مارکیٹ نہیں کھلی ہوتی، کوئی ہوتی ہوگی، لیکن مجھے یہی بتایا گیا کہ بھائی اس کو باہر وہ لے کے گیا پھر اذانوں کا ٹائم۔ سوچے ذرا آپ، مطلب یہ مات وجی بھی ہے، ایسے امیر لوگوں نے نا ایسے بچوں کا جو ہے نا حال بگاڑا ہوا ہے۔ تو یہ والی جو چیز ہوتی ہے پھر بعد میں بندہ خود ہی اوکھا ہو رہا ہوتا ہے نا، بعد میں بندے کو ہوتا ہے کہ بھائی میں نے بچوں کی تربیت صحیح نہیں کی، بچے یہ ایسے بن گئے تو بچے ویسے بن گئے نا، تو یہ والی چیز ہوتی ہے۔ تو بچوں کو بھائی ہوش اب ان کے ٹھکانے لگانے تو چاہیے، ظاہر سی بات ہے ان کو تمیز سکھانی چاہیے۔ مجھے لگتا ہے کہ بچوں کو جو ضد پوری نہیں کرنی چاہیے، کہ بچہ بڑا پکا ہو جاتا ہے، اب میری تو ہر بات پوری ہو رہی ہوتی ہے نا۔ اصل میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں نے ایسے چول مطلب بچیوں کو بھی جانتی ہوں جن کی چھوٹی ایج میں شادی ہو گئی، اور ان کو لگا کہ بھائی جو ہے نا بچے جو چیز مانگ رہے ہیں وہ ان کو دینی ہوتی ہے، مطلب ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آئی کہ نہیں بھی دینی ہوتی نا۔ تو میں نے ایسے بچے بھی دیکھے نہیں ہیں کہ جیسے کہ جن کی 18-20 سال کی عمر میں شادی ہو جاتی ہے، پھر وہ سمجھتے ہیں کہ جو چیز بچہ مانگ رہا ہے وہ اس کو دینی ہوتی ہے۔ تو مجھے جو ہے نا بڑی حیرت بھی ہو رہی تھی، میں نے کہا میں خود بھی اسی طرح کی ہوں کہ مجھے اصل میں بچوں کا رونا بچوں کو نہیں دیکھا جاتا نا، تو میں نے کہا میں تو خود اس طرح کی حرکتیں کرتی ہوں، میں کسی کو کیا منع کر سکتی ہوں۔ تو بچوں کو جو ان کی دیکھ بھال کرنا، بچوں کو تو تمیز سکھانا، ان کو اچھا برا سکھانا، یہ بڑا مطلب کہ ٹیکنیکل سا کام ہوتا ہے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے ہر بندے کے پاس کبھی نہیں ہے۔ کچھ جو بہت مینٹلی اسٹرانگ لوگ ہوتے ہیں نا، اس طرح وہ مطلب کہ بچوں کی پرسنالٹی اچھی بنا رہے تھے۔ جو کملے سیانے میرے جیسے ہوتے ہیں انہوں نے پھر کیا کرنا ہوتا ہے، ان کے بچے بھی پھر ایسے ہی۔ تو بہرحال میں ٹاپک میں مختلف تھا آج کا، تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر آپ کی زندگی میں بھی اس طرح کے نمونے ہیں کہ مطلب کہ چیز مانگی نہیں ملی تو زمین پہ ریٹڑیاں مارنے شروع کر دو، دھڑ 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 رونا شروع کر دو، ناک میں پانی، آنکھ میں پانی، آنسو اور برا حال۔ تو اس طرح کے عجوبے نمونے اب پتہ نہیں کہ مطلب کہ مکسچر سا ہوا پڑا ہے میرا تو خود کا دماغ نا، میں ایسے بھوت دیکھ کے خود حیران ہو جاتی ہوں۔ بہرحال میرے سے اچانک